बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद वसअल इब्न सूरिया अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औ उमर रज़ियल्लाहु अन्हु अम्मन याति बिल वहयि मिनल मलाइकति फ़क़ाल जिब्रील फ़क़ाल हुवा अदुव्वुना याति बिल अज़ाबि वलौ काना मीकाईल लआमन्ना लिअन्नहु याति बिल खस्फि वस्सिल्म फनज़ला। अच्छा जी, ये शान नुज़ूल बयान कर रहे हैं। शान नुज़ूल ये क्या बयान किया जा रहा है कि जो था इब्न सूरिया, ठीक है ना, इब्न सूरिया ने जो था ना, ये एक यहूदी था, इसने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है ना, इब्न सूरिया असल में ना ये फदक का जो था ना यहूद के उनमें से था, इसका नाम अब्दुल्ला नाम था, ठीक है ना, तो ये इसका नाम जो था उसमें से था। तो ये उसमें से कहते हैं कि इब्न सूरिया ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था कि या हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से, दो किस्म की रिवायतें आती हैं, या हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा था कि भाई वही कौन लेकर आता है फरिश्तों में से, तो उनका जिब्राइल। तो उन्होंने कहा वो तो हमारा दुश्मन है, इसलिए कि वो तो अजाब लेकर आता है, ठीक है ना। अगर वो मीकाईल होते ना, मीकाईल अगर वही तो हम ही मान लेते, क्योंकि वो खुशहाली और सलामती लाने वाला फरिश्ता है वो जो असल में, ठीक है। फनज़ला, तो अब ये उसके शान नज़ूल आ गया। फनज़ला कुल लहुम, ये निकाल के सिला निकाल दिया है, कुल लहुम मन काना अदुवन लिजिब्रीला, मन काना अदुवन लिजिब्रीला, कि जो जिब्रील का दुश्मन हो, फल यमुत गैज़न, ठीक है ना, फल यमुत। तो ये बताया जा रहा है कि फल यमुत, ठीक है ना, ये असल में क्या, ये तरकीब बताई जा रही है। फल यमुत मन काना अदुवन लिजिब्रीला फ़इन्नहु नज़्ज़लहु ना, तो ये असल में क्या बताई जा रही है ये जो है ना फल यमुत, ये तरकीब बता रहे हैं कि असल में फल यमुत गैज़न। देखो जब आए ना मन काना, तो मन आपको पता है कि मन क्या है, मन आया है तो उसकी जजा चाहिए थी, तो जजा महसूफ है, ठीक है ना, समझियो। तो ये ठीक है ना, तो ये फ़इन नहू जो आगे आ रहा है, तो ये असल में अब यही बात बताई जा रही है कि फ़इन नहू क्यों लेकर आए हैं, मन कान नदू नजर फ़इन नहू नज़लहु, ठीक है ना। तो फल यमुत गैज़न असल में इसकी जजा थी, फ़इन्नहु नज़्ज़लहु, ये आगे फिर वो बताया जा रहा है कि वो जो जज़ा के ऊपर ये चीज़ बता रहे हैं कि देखो फ़इन्नहु नज़्ज़लहु यिल कुरान अला क़ल्बिका। तो आ गया कि जी, अब आ गया जनाब अली, तो कहते हैं कि जी जो मन कान अदुव्वन लिजिब्रील फल यमुत गैज़न, चाहिए कि वो क्या हो जाए, वो गैस से जो है ना अपने गुस्से से इस तरह मर जाए। फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अय्यल कुरान, तो अल कुरान क्यों निकाला, ये बता दिया कि ये ज़मीर का मर्ज है। फ़इन्नहु नज़्ज़लहु के अला क़ल्बिक बिइज़्निल्लाह, तो बिइज़्निल्लाह का मतलब बिअम्रिल्लाह, ये माना बता दिए गए। बिइज़्निल्लाह के माना क्या है, बिअम्रिल्लाह, मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि, ठीक है ना। बैन यदैहि से क्या मुराद है, तस्दीक करने वाले उसकी जो पहले था, क्या था, क़ब्लहु मिनल किताब, किताब से कुरान करीम क्या कर, तौरात और इंजील की क्या कर तस्दीक करने वाला है ना, तो इसमें से वहुदन और हिदायत है, किससे, मिनज़ ज़लालत, ठीक है ना। तो यहाँ से मुराद क्या है, ये हिदायत जो है ना यहाँ पे, ठीक है ना, हिदायत से मुराद क्या है, हिदायत है ये हिदायत मानवी मुराद है, ठीक है ना, हिदायत मानवी मुराद है कि अल्लाह ताला तक तो हिदायत है। वो बुशरा, बुशरा है बिल जन्नत, ये महल बशारत है, किस चीज़ की खुशखबरी, बुशरा लिल मोमिनीन, तो क्या किस चीज़ की खुशखबरी, महल बशारत, ठीक है ना, तो इसको कहते हैं महल बशारत, किस चीज़ की खुशखबरी दी जा रही है, जन्नत, जन्नत की खुशखबरी दी जा रही है। लिल मोमिनीन, मोमिन के, मन काना अदुव्वन लिल्लाहि व मलाइकतिही व रुसुलिही व जिब्रीला। अच्छा वो जिब्रीला, अब जरा समझना चाहिए बच्चों, ये बड़ा कमाल की बात बहस आ रही है अब, कि जिब्रील को पढ़ने के मुख्तलिफ तरीके आपको बताए जाएंगे, ठीक है ना। जिब्रील को आप कहते हैं ना जिब्राइल, ठीक है ना, जिब्रील, तो ये सारी जो है ना, मन काना अदुव्वन लिल्लाहि व मलाइकतिही, बस जो दुश्मन हो अल्लाह का, अल्लाह के फरिश्तों का, व रसूलों का, व जिब्रीला बिकस्रिल जीम व फतिहा। अच्छा जी, अब आपको मुख्तलिफ सूरतें बताएंगे, ठीक है, आपको मुख्तलिफ सूरतें बताने लगे हैं कि उसमें से आपको क्या क्या चीजें बता रहे हैं, ठीक है। अच्छा जी, देखिए जी, तो ठीक है ना, तो अब आ गया जनाब अली कि
ٹھیک ہے نا. تو یہ لفظ جبریل کیا آ گیا, جیم کے کسرہ اور فتح کے ساتھ, بغیر حمزہ کے, ٹھیک ہے نا, بغیر حمزہ کے. جبریل, ٹھیک ہے نا, جبریل, ٹھیک ہے نا, جیم کے کسرہ کے ساتھ بھی ہے, جیم کے فتح کے ساتھ بھی ہے, بغیر حمزہ کے, ٹھیک ہے. اور مال حمزہ, ٹھیک ہے نا, اور مال حمزہ اور یا اور بغیر یا کے ساتھ بھی آتا ہے, ٹھیک ہے نا. یا اب دیکھو ذرا, اب کیا آ جائے گا بغیر مال حمزہ, جبرائیل, ٹھیک ہے نا, جبرائیل, یہ کیا آ گیا, حمزہ بھی آ گیا اور یا بھی آ گئی, اور یا کو ختم کر دو تو جبرائیل, ٹھیک ہے. یہ کیا آ گیا, جبرائیل, یہ بھی اس میں سے آ گیا. ابھی آپ کو خود بتا رہے ہیں اس صورتیں. وہ جبریلا بکسر الجیم, جیم کے کسرہ کے ساتھ, جیسا کہ جبریلا, و فتحہ, و فتحہ, جبریل, بلا حمزتن, ٹھیک ہے نا, بلا حمزتن یعنی حمزے کے بغیر, وہ بہی, ٹھیک ہے نا, اور حمزے کے ساتھ بھی آتا ہے, جبرائیل, ٹھیک ہے نا, جبرائیل. اچھا جی, بجائن, یا کے ساتھ بھی, اور ودونہا, اور یا کے بغیر بھی, یا کے بغیر بھی آ گیا, ٹھیک ہے نا. تو یہ جو ہے نا یہ آ گیا اس میں سے, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے نا. اور یہ جو ہے نا, یہ جو ہے اس میں سے اب دیکھو حاشیے میں, دیکھو ذرا حاشیے میں جو ہے اس کی صورتیں وہ بتا رہے ہیں آپ کو. جیسے بکسر الجیم کا کندیل, جبریل, ٹھیک ہے نا, جبریل. و فتحہ, ٹھیک ہے نا, شمویل, جیسے جبریل جو شمویل جو ہے نا, تو شمویل جو ہے نا, و فتحہ جمیل. وقولہ بلا حمزن, کہتے ہیں حمزے کے بغیر, راجع لہما, یہ دونوں کی طرف جائے گا, جیم کے کسرے کے ساتھ بھی جائے گا, جیم کے فتح کے ساتھ بھی جائے گا. اچھا, راجع لہما آ گیا نا اس میں سے. راجع لہما کا مطلب کیا ہے کہ یہ جو ہے نا جبرائیل بلا حمزہ, بلا حمزہ, ٹھیک ہے نا, تو جبریل اور جبریل, راجع لہما. وقولہ و بہی, اور حمزہ کے ساتھ آئے گا راجع مفتوح فقط, تو حمزہ کے ساتھ آئے گا تو یہ کیا آئے گا, پھر کیا آئے گا حمزہ کے ساتھ, جبرائیل, ٹھیک ہے نا, تو یہ آ جائے گا جبرائیل, ٹھیک ہے نا, فقط. والقراءۃ اربعۃ واحدہ فی مکسور الجیم, ٹھیک ہے نا, والقراءۃ اربعۃ واحدہ فی مکسور الجیم وثلاثۃ فی مفتوحہ وکلھا صبیۃ وثالث. اچھا جی, اچھا ویسا وزن سلسبیل, سلسبیل, جبرائیل, ٹھیک ہے نا. ورابع وزن جہمریشن, ٹھیک ہے نا, جہمریشن, جبرائیل, جبرائیل, ٹھیک ہے. تو یہ مختلف صورتیں ان کی بتا رہے ہیں کہ جی یہ مختلف آپ کے پاس وہ آ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, یہ مختلف آپ کو بتا رہی ہیں آپ کو کہ یہ مختلف صورتیں اس میں سے وہ بن رہی ہیں. اچھا جی, وہ می کالا, اب آگے جی می کال, عطف علی الملائکۃ, یہ آ گیا کہ جی می کال کا عطف جو ہے نا می کالا, عطف, ہاں اس میں آ گیا جی, ٹھیک ہے نا, ملائکہ کے اوپر جو ہے نا, تو اس پر عطف ہو رہا ہے. من عطف الخاص علی العام, تو کہتے ہیں عطف خاص علی العام ہے. وفی قراءۃ میکائیل بحمزۃ و یاء, تو ایک قراءت میں کیا آتا ہے, میکائیل بھی آتا ہے, وفی اخری بلا یاء, ٹھیک ہے نا, اور ایک قراءت میں کیا آتا ہے, بلا یا آتا ہے, جیسے یہاں پہ میکالا. 7 صورتیں جو ہے نا وہ بن رہی ہیں نا اس میں سے, ٹھیک ہے نا, 7 صورتیں بن رہی ہیں, ٹھیک ہے نا. دیکھو ذرا 7 صورتیں, ذرا میں پڑھتا ہوں ذرا, اور اس پر لکھتے جاؤ اپنے پاس. اچھا, لکھ لو اپنے پاس تاکہ سیدھا کام ہو جائے. ٹھیک ہے نا, 1 منٹ سے ذرا لکھو ذرا اپنے پاس تاکہ اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں. اچھا نہیں, 7 میں 6 بنیں گی نا اس میں سے, ٹھیک ہے نا, 6 دیکھتے ہیں ذرا ابھی کیسے بنتی ہیں, ذرا دیکھو ذرا, ٹھیک ہے, اس میں دیکھو ذرا کیسے ہوگا, لکھو اپنے پاس.
اچھا جی، ایک آ گیا جبریل، آ گیا جبریل، جیم کے کسرے کے ساتھ ہے بلا حمزہ، جیسے کندیل ہوتا ہے، جبریل بروزن کندیل، ٹھیک ہے، جبریل بروزن کندیل، ٹھیک ہے نا۔ دوسری کیا آ جائے گی، فتح جیم کے ساتھ ہوگی بغیر حمزہ کے، ٹھیک ہے نا، جیسا کہ کیا ہے جبریل فتح جیم کے ساتھ، ٹھیک ہے نا، جبریل بروزن شمویل، شمویل، جبریل بروزن شمویل، جبریل بروزن شمویل، دو ہو گئی۔ تیسری حمزہ اور یا کے ساتھ، حمزہ اور یا کے ساتھ، ٹھیک ہے نا، حمزہ اور یا کے ساتھ، ٹھیک ہے نا، جیسے کہ سلسبیل آ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ کیا آ گیا، سلسبیل، ٹھیک ہے نا۔ تیسری کیا آ گئی، ہاں یہ کیا گئی، وزن سلسبیل، سلسبیل، ٹھیک ہے نا، تو سلسبیل جبرائیل، سلسبیل جبرائیل، ٹھیک ہو گیا۔ تیسری قرات کیا آ گئی، یہ تو اس میں سے آ گئی، ٹھیک ہے نا، حمزہ اور یا کے ساتھ، اور چوتھی حمزہ کے ساتھ بلا یا کے ساتھ، ٹھیک ہے نا۔ چوتھی کیا قرات آئے گی، جیسے جہ مرشن، جبرائیل، جہ مرشن، تو یہ کیا آ جائے گی، ٹھیک ہے نا، تو یہ کس کے ساتھ آ گیا، یہ جو ہے نا، یہ کیا آ گیا، جہ مرشن جبرائیل، ٹھیک ہے، یہ چار قراتیں ہو گئی ہیں۔ اچھا، اب جنہوں نے کہا نا بلا حمزہ کا تعلق کیا ہے بلا حمزہ کا تعلق کسرہ جیم اور فتح جیم دونوں کے ساتھ آ رہا ہے، بلا حمزہ کا تعلق جو تھا، بلا حمزہ کا تعلق کیا تھا، کسرہ جیم، یعنی جو ہم نے پڑھا تھا جبریل اور جبریل دونوں کے ساتھ تھا۔ اچھا جی، اور حمزہ کے ساتھ جو آیا تھا اس کا جو مرجع آئے گا وہ فتح جیم ہے، ٹھیک ہے نا، تو آپ نے جو پڑھا تھا کہ جبرائیل، جبرائیل جو تھا، اور اچھا اس میں سے حمزہ کے ساتھ کیا آ گیا، وہ فتح جیم کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے نا، تو گویا کیا ہوا، ایک قرات کیا ہوئی، کسرہ جیم کے ساتھ ہے، ایک قرات کیا آ گئی ہے، کسرہ جیم کے ساتھ آ گئی، اور باقی تین قراتیں کیا آ گئی ہیں، فتح جیم کے ساتھ آئی ہیں۔ پھر اس میں سے کیا ہوتا ہے آگے، آپ کیا کرتے ہو اس میں سے، ٹھیک ہے نا، اس میں سے آپ وہ بنا رہے تھے، ٹھیک ہے نا، تو یہ اس میں سے جبرائیل، جبرائیل یعبدونہا، ٹھیک ہے نا، اور یا کے ساتھ بھی آ جائے گی اور یا کے بغیر بھی آ جائے گی، ٹھیک ہے نا، تو یہ کریں گے تو ٹوٹل 6 بن جائیں گی، ٹوٹل کتنی بن جائیں گی، 6 بن جائیں گی اس میں سے۔ پھر یہ جو ہے انہوں نے آپ کو یہی بتا دیا، اب آپ دیکھ لو، دوبارہ دیکھو اس کو، دوبارہ دیکھو، بکسر الجیم و فتحہ، کسرہ جیم کے ساتھ اور فتح کے ساتھ، ٹھیک ہے، جبریل جبریل، بلا حمزتن، ٹھیک ہے، یہ تو یہ آ گئے جبریل اور جبریل۔ اچھا جی، وہ بھی، اچھا جی، حمزہ کے ساتھ بیاءن، ٹھیک ہے نا، بیاءن، اور میں نے بتایا تھا کہ یہ بھی بیاءن و دونہا، ٹھیک ہے نا، تو اس کے ساتھ کیا آ جائے گا، یا کے ساتھ ہے اور یا کے بغیر بھی جو ہے نا اس میں سے آ جائیں گے، ٹھیک ہے نا، اور وہ ساری جبرائیل، اس میں سے جبرائیل یہ وہ بنے گا۔ اچھا جی، آگے چلیے ذرا، اچھا جی، وہ می کالا، آپ سن رہے ہیں، یہ بھی ہو گیا، اچھا، وفی کا میکائیل بھی ہم سے وجہ بھی خوش ہے، فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِلْكَافِرِينَ،
ठीक है ना। तो क्या है, फ़इन अल्लाह अदुव्वुन लिल-काफ़िरीन औ काऊ मौक़िअ लहुम बयान लिहालिहिम। ये क्यों बताएं? ये बलागत का बयान है, ये बलागत का बयान है कि जनाब अली इजहार जो किया है ज़मीर की बजाय, इजहार जो किया है ज़मीर की बजाय, ये क्या कर दिया इसमें से, इजहार जो किया है ज़मीर की बजाय जो था, ये क्या है, उनके कुफ्र को ज़ाहिर करने के लिए है। कुफ्र को ज़ाहिर करने के, फरिश्तों और नबियों की दुश्मनी का सबब क्या है? हाँ, औकाहु मौक़िअ लहुम बयानन लिहालिहिम। औकाहु देखो, फ़इन अल्लाह अदुव्वुन लिल काफ़िरीन है ना, ठीक है ना। मन काना अदुव्वन लिल्लाहि व मलाइकतिहि व रसूलिहि व जिब्रीला, ठीक है ना। तो ये व मीकाला, तो कहते हैं कि जनाब फ़इन अल्लाह अदुव्वुन लिल काफ़िरीन, तो अल्लाह क्या है उनके लिए। तो अब क्या है, औकाहु मौक़िअन, ठीक है ना। तो होना ये चाहिए था फ़इन अल्लाह अदुव्वुन लहुम आता था, ठीक है ना, या लहू हो जाता, मन काना अदुव्वन लिल्लाहि व मलाइकतिहि, ठीक है। तो ये कह दिया था। तो इजहार क्यों किया लिल काफिरीन, ये ज़मीर इसमें ज़ाहिर लेकर आए, तो बता दिया गया कि जनाब अली ये इस वजह से है कि, ठीक है ना, इनके कुफ्र के सबब से क्या है, असल में इनको ये थी, इसका सबब क्या था। और क्या हो मौक़िअ लहुम बयानन लिहालिहिम, अगर खाली यूं कहते ना कि फ़इन अल्लाह अदुव्वुन लहुम कह देते, तो ये बात जो थी ना, इसमें इतनी वो ना होती, इसमें ये ना समझ आती कि इनकी दुश्मनी जो थी वो हज़रत जिब्रील से किस बात के ऊपर थी। लेकिन जब कहा ना कि फ़इन अल्लाह अदुव्वुन लिल काफ़िरीन, इससे ये बात हमें पता चल रही है कि ये जो दुश्मनी करते थे जिब्रील सलाम से, ये अपने कुफ्र की बुनियाद पे करते थे, इनका कुफ्र इसका सबब था। इसलिए कहते हैं औ काहू मौकुन लिहालिहिम, उनका हाल बयान करने के लिए जो है ना, ठीक है, तो इसलिए उसको बयान कर दिया गया है। ठीक हो गया जी। चलें जी, बस इतना ही रख लेते हैं, फिर उसको जो है फिर बाद में बाकी करेंगे। ठीक हो गया। तो क्या था कि वो बात समझ गए ना कि एक मिनट ठहर जाए, जरा रिकॉर्डिंग जरा पॉज कीजिए।